اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وزیر اعظم پاکستان جناب محمد نواز شریف صاحب، وزیر اعلیٰ سندھ جام صادق علی صاحب، چیئرمین نظیم احمد طارق، وفاقی صوبائی وزراء حضرات، ممتاز ایم این ایز، ایم پی ایز، واجب الاحترام بزرگوں، نوجوانوں، میری ماں، بہنوں، السلام علیکم۔ آج وزیر اعظم صاحب یہاں تشریف لائے ہیں لیاقت آباد میں۔ ہم دل کی گہرائیوں سے وزیر اعظم پاکستان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب، میاں نواز شریف صاحب، وزارت عظمیٰ مبارک ہو۔ آج لیاقت آباد میں مبارکباد دے رہے ہیں، اور آج سے 1.5 سال پہلے کشمیر کمپلیکس میں دعا کی تھی سب کے سامنے کہ ایک وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی آ جائے، اور اللہ کے فضل و کرم سے پنجاب سے بھی آ گیا۔ ہم نے یہی کہا تھا کہ صرف چند لوگوں نے سم کارڈ کو استعمال کر کے اپنی ساری سیاست کا محور سم کارڈ بنا لیا تھا۔ ہم نے کبھی سندھ کے لوگوں کی مخالفت نہیں کی، کبھی ہم نے سندھ کے رہنے والے سندھی بھائیوں کی مخالفت، ان کے حقوق کی مخالفت نہیں کی، لیکن ہم نے جب یہ کہا کہ وزیر اعظم پنجاب سے بھی ہونا چاہیے، بلوچستان سے بھی ہونا چاہیے، سرحد سے بھی ہونا چاہیے، سندھ سے بھی ہونا چاہیے، لیکن ہماری ان باتوں کو آج شکست کھا جانے والے عناصر غلط رنگ دے رہے ہیں، اور سندھ میں غریب سندھی بھائیوں کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ایک وزیر اعظم پنجاب سے آیا اور سندھ سے نہیں لیا تو سندھ کے ساتھ یہ بے وفائی ہو گئی، سندھ کے ساتھ ظلم ہو گیا، سندھ کے ساتھ ناانصافی ہو گئی۔ میں ان تمام حضرات کو جو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، سندھ کے بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پروپیگنڈا کرنے والے عناصر آپ کے ہمدرد، آپ کے خیر خواہ نہیں ہے کسی طور پر بھی، اور میں یہ یقین دلاتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف صاحب جو لاڑکانہ سے، دادو سے، ٹنڈو آدم سے، حیدرآباد سے، سب جگہ سے دورے کر کے آئے ہیں، اور انہوں نے یہ بات کہی ہے، سنیے، انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کروں گا، اور سندھی بھائیوں کے ساتھ جو ناانصافیاں اور محرومیاں کی گئی ہیں میں اس کا ازالہ کروں گا۔ میں سندھی بھائیوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، سندھی بھائیوں، لاڑکانہ میں میاں نواز شریف صاحب کو پہلے کیا آپ نے بلایا تھا یا آپ نے ان کا استقبال کیا تھا؟ کراچی میں، حیدرآباد میں پہلے استقبال
कराची के अवाम, हैदराबाद के अवाम वालिहाना मियां नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल। पूरी बात सुनिए प्लीज, तालियां न बजाइए। कराची, हैदराबाद के अवाम पहले ही, बहुत पहले कई मर्तबा मियां साहब के लिए दीदा और दिल फर्श राह किए, उनका इस्तकबाल करते रहे हैं। लेकिन वजीर आजम बनने के बाद वजीर आजम पाकिस्तान ने जब सिंध का दौरा शुरू किया तो कराची से शुरू नहीं किया बल्कि लाड़काना से शुरू किया। सुनिए, प्लीज सुनिए, जो लोग एतराज करते हैं, कराची से शुरू नहीं किया बल्कि लाड़काना से शुरू किया। और आप ये देखिए, मैं अपने सिंधी भाइयों से कहता हूं कि जब वजीर आजम ने के दौरे का पूरा प्रोग्राम हमारे पास आया तो हमने नहीं कहा, हमने एक खून नहीं किया, हमने एहतिजाज नहीं किया, हमने सवाल नहीं किया कि नवाज शरीफ साहब सीओपी के लिए तो जाने हमने दी थी, सीओपी के लिए तो कुर्बानी हमने दी थी, आईजीआई के साथ हाथ हमने मिलाया था। कराची में, इस लियाकताबाद में सैकड़ों बेगुनाह पीपल्स पार्टी के हाथों इसलिए मारे गए कि हमने आईजीआई का साथ दिया। हैदराबाद में पक्के किले का सानेहा सीओपी यकजहती, कौमी यकजहती के इत्तेहाद का मुजाहरा करने की सजा में सानेहा हैदराबाद, जो पक्का किला ऑपरेशन किया गया था, वहां पर जुल्म किया गया। लोग तो पहले वहां मरे थे, लोगों ने तो जान वहां दी थी। तो आपको पहले कराची आना चाहिए था, फिर हैदराबाद आना चाहिए था। हमने खुदा की कसम, खुदा और रसूल की कसम, हमने मियां साहब से नहीं कहा कि आप लाड़काना से क्यों दौरा शुरू कर रहे हैं। जब हमने दौरा के का प्रोग्राम पढ़ा और ये मालूम हुआ कि लाड़काना से आ रहे हैं तो हमें बड़ी खुशी हुई, इसलिए कि लाड़काना में जो लोग भी रहते हैं, चाहे उन्होंने साथ दिया हो आईजीआई का या न दिया हो, ये हमारा फर्ज है, ये वजीर आजम साहब का फर्ज है कि वो पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में जाएं, जहां पर लोग नाराज हैं, उनकी नाराजगी की वजूहात पूछें, जहां पे लोगों की शिकायत है उनकी शिकायत सुने, और जो लोग गलत प्रोपेगेंडे के जरिए बहकाए गए हैं, वरगलाए गए हैं, उसका इजाला करें। तो हमने तो इस वजीर आजम साहब के दौरे को वेलकम किया। लाड़काना में पहले गए, कोई बात नहीं, लाड़काना के लोगों से हमें नफरत नहीं। अगर नफरत होती, अज़बियत होती, जिद होती, जिद कि नहीं हमने पहले बढ़कर साथ नहीं, जाने कुर्बान दी मियां साहब, आप दौरा कराची से शुरू करेंगे, क्या हमने ऐसा किया? क्या कोई मुतालबा किया? क्या अखबारात में कोई सवाल उठाया? बस तो मेरे सिंधी भाइयों, आपको समझ लेना चाहिए, जो लोग आपको बहका रहे हैं, जो लोग आपको वरगला रहे हैं और ये तासुर दे रहे हैं कि सिंध से वजीर आजम नहीं लिया, पंजाब से वजीर आजम ले लिया तो सिंध के साथ नाइंसाफी हो गई। अरे हमें देखो, जाने तो हमारी गई, कुर्बानियां तो हमारी गई, लेकिन इसके बदले कोई माल, कोई मुआवजा, कोई प्लाट, कोई परमिट क्या हमने आज तक मांगा? ना हमने पहले किसी से मांगा है, ना हम आज कुछ किसी से मांगेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान साहब को मैं यकीन दिलाता हूं कि अल्ताफ हुसैन, अजीम अहमद तारिक कभी वजीर आजम के पास इसलिए नहीं जाएंगे कि अल्ताफ हुसैन को एक घर दे दो, अल्ताफ हुसैन को एक गाड़ी दे दो, अल्ताफ हुसैन को परमिट दे दो, अल्ताफ हुसैन को फला दे दो। हम कभी इसके लिए वजीर आजम साहब तो सुनिए प्लीज सुनिए, वजीर आजम साहब के और बहुत सारे अपॉइंटमेंट्स हैं, उनको बहुत जगह जाना है। मैं आपसे कहूंगा तालियां नारे बाद में बजा लीजिए, प्लीज चंद बातें गौर से सुन लीजिए ताकि वजीर आजम पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ साहब आपसे खिताब कर सकें। जिस मोहब्बत और अकीदत से आप यहाँ जमा हैं, इसका एहसास यकीनन हमारे आईजीआई के रहनुमाओं को और जो यहाँ पर रहनुमा तशरीफ फरमा है, एमपीएस एमएनएस जो पंजाब से आए हैं, सरहद और बलूचिस्तान से जो आए हैं, वो सब भी देखेंगे कि कैसे लोग हैं, ये कैसे लोग हैं, इनका नज्म कैसा है, इनका ज़ब्त कैसा है, इनका डिसिप्लिन कैसा है, ये कैसे लोग हैं। और यकीनन
یقیناً جب آپ کا نظم و ضبط دیکھیں گے، آپ کا نظم و ضبط پہلے بھی دیکھا ہے اور دیکھیں گے، تو ان کے دل میں آپ کے لیے اور گنجائش پیدا ہوگی۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا، ہم